अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, दो तीन इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक मौलाना फजल रहमान से राब्ते कायम किए जा रहे हैं दोबारा से, और फजल रहमान साहब का देखते हैं फैसला क्या होगा। हॉर्स ट्रेडिंग के लिए वो एग्री करते हैं या नहीं करते, क्योंकि पहले उनका मौक़िफ़ कुछ और था। उस हवाले से भी बात करते हैं। लेकिन शुरू करते हैं हम ज़रा पाकिस्तान के जो इदारे हैं, कम से कम 19-20 इदारे ऐसे हैं जो खसारे में जा रहे हैं। आज की एक शिशमाई रिपोर्ट आई है जो कि खुद मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने जारी की है। उसके मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान का जो इन इदारों का खसारा है वो 59 अरब रुपए तक जा पहुंचा है। 59 अरब रुपए। और उसमें सर फहरिस्त वापडा है, जिसके मुख्तलिफ जो कंपनीज हैं वो खसारे में हैं। उसमें और भी काफ़ी सारे इदारे हैं जो खसारे में जा रहे हैं। सिर्फ पेंशन की मद में इस वक्त वाजिबुल अदा रकम जो है वो 17 खरब है। 17 खरब रुपए सिर्फ पेंशन देनी है। आप इस हुकूमत की ज़रा कारकर्दगी चेक करें। सुबह शाम जनाब अपने कारकर्दगी के ढिंढोरे पीटे जाते हैं और बताया जाता है कि जनाब हमने ये अचीव कर लिया, वो अचीव कर लिया। वो पता चलता है कि वो सिर्फ एक झाग है जो बैठ गई, और वो एक स्मोक स्क्रीन जिसे कहते हैं वो है। और असल में हकीकत ये है जो नंबर आपके सामने आया है इस रिपोर्ट में। तो आप ये देखें कि गरीब की खाल उतारने के लिए जो 200 और 201 यूनिट का ढंढोरा है वो आपके सामने है, किस तरीके से खाल उतारी जाती है और किस तरीके से पैसे बटोरे जाते हैं। लेकिन जितनी भी वापडा के अंडर आने वाली कंपनियां हैं वो सारी की सारी नुकसान में हैं, और वापडा इस वक्त जो है नुकसान में है। हर दफ़ा कहा जाता है कि हमने लाइन लॉसेस ठीक कर लिए, हमने फलानी चीज़ भी ठीक कर ली है, फलानी चीज़ भी ठीक कर ली है। ये सिर्फ बातें जो है ये टॉक शोज़ की हद तक होती हैं, ये इंटरव्यू देने की हद तक होती हैं। जिस वक्त आपके सामने नंबर आता है ना, फिर पता चलता है कि जनाब ये भी खसारे में निकला है, वो भी खसारे में निकला है, ये भी झूठ था, वो भी झूठ था। ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह पेरेंट्स या बाप अपने बच्चे से पूछता है कि बेटा पेपर की तैयारी कैसी जा रही हो, कहता बहुत ज़बरदस्त जा रही है। फिर पूछता है कि वो तैयारी कैसी है, जी ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त, ये भी मैंने कर लिया, वो भी चैप्टर भी तैयार कर लिया, ये भी ठीक कर लिया। लेकिन जब रिजल्ट आता है वो उसके बरक्स होता है। उसके अंदर या तो उस तरह का तवक्कुआत के मुताबिक नंबर नहीं होते, या फिर जो है फेल हो जाता है बंदा। बच्चा जो है वो किसी न किसी मज़ामीन में जिनके बारे में उसने बताया होता है कि जनाब मैंने ये भी कर लिया, वो भी कर लिया, पता चलता है कि जनाब वो फिर वो जी पेपर मुश्किल था और ये था, फिर 100 किस्म के बहाने होते हैं। यही सूरत हाल इस हुकूमत की है। जब किसी भी चीज़ का नंबर, ये तो एक नंबर है, किसी भी चीज़ के अंदर उठा के देख लें, जिस वक्त प्रैक्टिकली आप देखते हैं, मुआशी इशारियों को आप देख लें, महंगाई इन्फ्लेशन वगैरह को देख लें, और अ, ढंढोरा पीटा जाता है कि हमने महंगाई कम कर दी है। वो जाके पता चलता है पेट्रोल भी महंगा है, चीनी भी महंगी, घी भी महंगा है, सब कुछ महंगा है। गरीब की पहुंच से सब चीज़ें बाहर हैं, आम आदमी की पहुंच से। और वो जनाब ढंढोरे पीटे जाते हैं कि हमने ये वाला माइलस्टोन भी कर लिया, हमने कारकर्दगी के पता नहीं क्या उखाड़ के रख दिए, और ये वो सारा कुछ ये आपके सामने है जो होता है। अब दूसरी चीज़ ये है, अगर सियासत पे आए तो अब सेनेट का इलेक्शन होने वाला है, क्योंकि मखसूस नशिस्तों की वजह से ये चीज़ें रुकी हुई थी। तो अब केपी के अंदर जो कुछ सीटें हैं उसमें गवर्नर केपी जो है वो बड़े एक्टिव हुए हुए हैं। आपको पता है कि पीपल्स पार्टी के सेनेट के इलेक्शन के अंदर एक्टिव होने का मतलब क्या होता है। हिस्ट्री उठा के देख लें, क्या इमरान खान, क्या नवाज शरीफ, दोनों ही पीपल्स पार्टी के डसे हुए। कभी पंजाब के अंदर सेनेटर नून लीग के बनने होते हैं, वो पीपल्स पार्टी के बन जाते हैं। कभी पीटीआई के सेनेटर बनने होते हैं, वो पता चलता है कि वो जो उसके बन जाते हैं। चौधरी सरवर की मिसाल आपके सामने है, वो एक दफ़ा बने थे, फिर नदीम अफजल चंद एक दफ़ा रह गए थे। मतलब अब बंदे ने तवक्को नहीं की होती, सेनेट का इलेक्शन का रिजल्ट उस किस्म का आता है। और हॉर्स ट्रेडिंग जो है वो अपने अरूज पे होती है, और इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है वो एक्टिव जो हुई हुई है वो है पीपल्स पार्टी। गवर्नर साहब मिले हैं जाके फजल रहमान से, और उन्होंने कहा कि मुतहदा पोजीशन मिलके अगर इलेक्शन लड़े तो हम इतने सीटें जीत सकते हैं। उसमें फजल रहमान साहब ज़ाहिर अपनी शराइत सामने रखेंगे, वो अपने बंदों अपने सारा कुछ मांगेंगे कि वो पीपल्स पार्टी का सेनेटर क्यों बंदे देंगे। लेकिन मसला ये है कि वो फजल रहमान साहब हैं, और वो अ, देखेंगे कि क्या कुछ करना है। हालांकि आपको याद होगा जब 26वीं तरमीम हो रही थी, जो अक्टूबर था या क्या, उसमें फजल रहमान साहब ने पसूड़ी डाल दी थी कि नहीं होगा। फिर मुलाकातें हुई थी उनसे। लेकिन जब वोटिंग की बारी आई तो उसमें जहाँ पीटीआई के कुछ एमएनए, जिसमें कुछ भी शामिल थे, उसमें सेनेटर भी शामिल थे, जाहिर है हर जगह वोटिंग होती है उसकी, दोनों पार्लियामान में। तो
وہاں پی ٹی آئی کے خدشات تھے کہ جناب ہمارے بندے توڑے جائیں گے، ہاؤس ٹریڈنگ کی جائے گی اور یہ کیا جائے گا، تو وہ ہوا یہ تھا کہ کچھ تو غیر حاضر رہے تھے اور کچھ کیا تھا. اسی وقت جے یو آئی نے جناب صاحب رولا ڈال دیا تھا کہ ہمارے بندے انٹیکٹ ہیں، ہمارے بندوں کو اگر توڑنے کی کوشش کی گئی ہم یہ کر دیں گے، ہمارے بندوں کو اگر توڑنے کی کوشش کی یہ کر دیں گے. تو اس وقت ہارس ٹریڈنگ کے خلاف مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ جو 63A کا فیصلہ سپریم کورٹ کا ہے ممبر کے حوالے سے، اس میں آپ وفاداری جو ہے وہ تبدیل نہیں کر سکتے. اور اس فیصلے کو انہوں نے بڑا خوشائن قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ کوئی اس کے اوپر منوان عمل ہونا چاہیے اور ہارس ٹریڈنگ کی جتنی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے وہ کم ہے. یہ بیانات ان کے ریکارڈ کے اوپر ہے. اب جب خود یہ اب دوبارہ سے موقع آیا ہے، حالانکہ مخصوص نشستیں تو سارے لے کے بیٹھ گئے ہیں، کسی کی جنرل سیٹیں کم ہیں، اس کی بھی مخصوص نشستیں زیادہ ہیں، 4 جنرل سیٹیں لے کے 5 انہوں نے مخصوص نشستیں لی ہوئی ہیں. حالانکہ تناسب کچھ اور بنتا ہے لیکن ظاہر ہے ایک مال غنیمت کے طور پہ بانٹی گئی ہیں، تو اس میں تو پھر زبردستی کو کہہ دیا اچھا یار تو بھی لے لے، تو حقدار ہے. یا حقدار تو خیر کوئی بھی نہیں ہے اس میں، حقدار تو وہی ہے جس کو عوام نے ووٹ دیے تھے، اسی تناسب سے اس کو ملنا چاہیے تھا. اب یہ فیصلے جو ہیں جس طریقے سے آ رہے ہیں، وہ ساری ترمیم کے نتیجے جو ہے وہ نتائج جو ہے وہ بالکل سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں جو کروائی گئی تھی. لیکن اب فضل الرحمان صاحب کے دیکھیں گے کہ ان کا اب کیا ٹیک ہے اس کے اوپر، اس معاملے کے اوپر، کہ وہ اس ٹائم کہتے تھے ہارس ٹریڈنگ نہیں ہونی چاہیے، یہ نہیں، کیا اس وقت وہ دوبارہ اس کا حصہ بنیں گے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کے وہ 30 ایم پی اے جو ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو آزاد تو ڈکلیئر کیا تھا یا ایفیڈیوٹ نہیں کروایا تھا، جو بھی ہے وہ کہتے تو ہیں، اور ان کو علی مین گنڈا پور صاحب نے کچھ عہدے بھی دے دیے کچھ کو. وہ اور یہ بھی حقیقت اپنی جگہ پہ ہے کہ کے پی کے اندر جتنا پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے، وہاں پہ عوام کے اندر سے جانے والا بندہ جو ہے، انلیس کو جس کو بالکل یہ اوقات سے بہت زیادہ بڑھ کے کچھ چیز مل گئی ہو، وہ جناب صاحب سوچے گا بھی نہیں کہ جناب میں اس طرح توڑ کے جاؤں یا چھوڑ کے جاؤں، کیونکہ عوام کا رد عمل بڑا شدید ہوتا ہے. لیکن پاکستان ہے، یہاں پہ ساری چیزیں چلتی ہیں. اس حوالے سے اب فضل الرحمان صاحب کا بھی امتحان ہے کہ ان کا ابھی کوئی زیادہ عرصہ نہیں ہوا، ان کا ہارس ٹریڈنگ کے اوپر کیا موقف تھا، کس طرح سے تھا، جو بھی ہے. کیونکہ اگر تو وہ آزاد امیدوار اپنے آزاد امیدوار کے سامنے اب 2 چیزیں، ایک ہے عوام کا ووٹ، عوام کی حمایت، عوام کی خوشنودی کہ عوام سیٹسفائیڈ رہے، اور دوسری طرف ہے پیسہ. پیسے والی سائڈ پہ اگر جاتے ہیں، اگر آپ یہ کہیں کہ بغیر پیسے کے آپ ایم پی اے خرید لیں گے، یہ ناممکن ہے. کیونکہ ایم پی اے کو کیا پڑی ہے کہ وہ صوبائی عہدے بھی چھوڑے، ایم پی اے کو کیا پڑی ہے کہ عوام کے اندر اس کو چھتر بھی پڑے، جوتے بھی پڑے، اور عوام کی دشمنی بھی مول لے، تو اور پھر جا کے جناب صاحب وہ ووٹ بھی جناب میں ہم آزاد ہیں. آزاد امیدوار کوئی نہیں ہے، ووٹ وہ پی ٹی آئی کے نام کے اوپر، عمران خان کے نام کے اوپر لے کے آئے ہیں، لہٰذا آزاد تو نہیں ہے. لیکن ایک منٹ کے لیے اگر مان لیتے ہیں تو آزاد نے جناب ووٹ ڈال دیا، اپنی مرضی سے ڈالا ہے، تو یہ کوئی بھی مانے گا نہیں. اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ عوام کے چھتر کھانے جو ہے مفت میں، جوتے کھانے مفت میں، آپ کو ملے کچھ نہ. تو یہ جو کہا جائے گا کہ آزاد امیدواروں نے اپنی مرضی سے ووٹ دیے، یہ بھول جائیں. یہ پیسے کی وجہ سے کچھ ہوں گے جو پیسے کے پیچھے بھی نہیں جائیں گے، وہ کہیں گے جو ہمارا اصولی موقف ہے، ہم نے کیونکہ جس کے نام کو ووٹ، وہ نہیں بکیں گے. جو بکیں گے وہ مفت میں نہیں جائیں گے. یہ کہہ کے آپ عوام کو یا کسی کو بیوقوف نہیں بنا سکتے جناب اپنی مرضی سے گئے ہیں، اپنی مرضی سے، انہیں کچھ لیا دیا نہیں تھا، ان کی اپنی مرضی شامل تھی، اور یہ تھا وہ تھا. دیکھتے ہیں کہ اب اس معاملے کے اوپر کیا ہوگا، اور نظر رکھیں گے کیونکہ آج پی ٹی آئی کچھ احتجاج وغیرہ بھی کر رہی ہے، جس میں علی مین گنڈا پور صاحب سنا ہے کو لاہور بھی جا رہے ہیں. اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے، دیکھتے ہیں اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے، اور یونٹی کتنی نظر آتی ہے. علی مین گنڈا پور صاحب علیمہ خان صاحبہ سے ملیں گے، کیا بات ہوگی یا نہیں ملیں گے. تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.